ذرا یہ ویڈیو دیکھیے گا۔ मैंने ये बताया था कि पुलिस रात के ऊपर जाके छांटी हो जाएगी मुनाफिकीन की और अहले ईमान की, ठीक है। पुलिस रात के ऊपर, पुलिस रात से पहले जो जो भी मुसलमानों के फिरके, खा वो काफिर थे, गुमराह थे, बिदती थे, सबके सब नमाजें पढ़ते थे, उनकी तफरीक नहीं होगी, अज़ाए वुजू चमक रहे होंगे। ज़ाहिर है कि वो दुनिया में मुसलमानों का लेबल उनके ऊपर लगा हुआ था, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने उम्मत को यहां धोखा दिया, वहां उनका धोखा नहीं चलेगा। जैसे ही पुलिस रात पे पहुंचेंगे, इस तरह के मुनाफिकीन कट कट के जहन्नम में गिरेंगे। बात यह डिस्कस हो रही थी कि पुलिस रात का मकसद यह है कि मुसलमानों में जो छुपे हुए मुनाफिकीन है, जो अहले किबला अहले कलमा थे, क्या कादियानी अहले किबला अहले कलमा नहीं है? इसी किबले की तो नमाज पढ़ते हैं, अहले कलमा भी है वो। वैसे वो गुलाम कादियानी को रसूलुल्लाह नहीं कहते, उम्मती नबी कहते हैं। कलमा वो यही पढ़ते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह, ठीक है। आप नहीं कहीं दिखा सकते उन्होंने कभी कलमा पढ़ाया गुलाम अहमद कादियानी रसूलुल्लाह ना, वो उम्मती नबी, वो अल्लाह से करते हैं। तो जब पुलिस रात में पहुंचेंगे ना, मुसलमानों के सारे फिरके दुनिया में, तो वो बजाय मुसलमान होंगे, नमाजें भी पढ़ते होंगे, किबला रुख खड़े में होंगे, जो बुखारी में हदीस है, जो हमारे किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़े, हमारा ज़बिया खाए, तो वो मुसलमान कंसिडर किया जाएगा। तो दुनिया में कानूनन वो अपने आप को मुसलमान समझते रहे, लेकिन पुलिस रात में जाके छांटी होगी कि यहां अब जो सही वाला मुसलमान है वो पार करेगा, दूसरे नीचे गिरेंगे। तो मैंने कहा था अज़ाए वुजू जितने मुसलमानों के फिरके हैं उनके चमकते होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं कैसर अहमद राजा, उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। इंजीनियर साहब से मेरा इख्तलाफ चलता है उन मौज़ूआत पे जो सेकुलरिज्म से ताल्लुक़ रखते हैं, यानी इस्लाम की बाउंड्री से ताल्लुक़ रखते हैं, ये कहना ज़्यादा मुनासिब होगा। बाकी वो ये बाबा खान का, इन चीज़ों पे मैं बात नहीं करता, लेकिन आज चूँकि वीडियो एक थोड़ी डिफरेंट नौयत की बज़ाहिर लगेगी, इसलिए ये वजाहत पेश करना ज़रूरी है कि मैं अभी भी उनका जो रिलीजियस काम है मैं उस पर मैं कोई दिलचस्पी नहीं रखता, लेकिन ये जो आइडियोलॉजिकल बाउंड्री है, चूँकि मेरी फ़ाइट वहाँ की है, तो इसलिए वहाँ पे जब मैं कोई ऐसी चीज़ देखूँ देन इट बिकम्स ऑब्लिगेटरी अपॉन मी कि मैं उस पर बात करूँ। इस दफ़ा बात है कादियानियों की। जैसा कि आपने सुना कि इंजीनियर साहब ने ये कहा कि वो पुलिस रात पे तो जाके गिर जाएंगे, लेकिन उससे पहले उनके भी हाथ चमक रहे होंगे, उनके अज़ाए वुज़ू सारे जो हैं वो चमक रहे होंगे। क्यों कहा? इसलिए कि हदीस शरीफ है। लेकिन जो चीज़ इंजीनियर साहब ने नहीं बताई, और क्यों नहीं बताई ये मैं नहीं कह सकता, वो ये है कि जनाब रसूलुल्लाह मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रवायत के मुताबिक ये कह रहे हैं कि मेरी उम्मत के वो लोग जो वज़ू करते हैं, हाथ पाँव चमकेंगे, उनके अज़ाए वज़ू उनके चमक रहे होंगे। एक और रवायत में यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में आने वाले मुसलमानों के बारे में जब अच्छे ख़यालात का इजहार किया, तो सहाबा ने पूछा कि आपको या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे पता चलेगा कि ये मेरी उम्मत के हैं? तो उन्होंने आगे से बताया कि मेरी उम्मत के वो लोग जब क़यामत के दिन मुझे मिलेंगे तो उनके अज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे और मैं हौज़ कौसर पे उनका इंतज़ार करूँगा। यानी कि जो क्वालिफ़िकेशन है वो बड़ी क्लियर है कि सिर्फ जनाब रसूलुल्लाह मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती के ही अज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे। लेकिन इंजीनियर साहब हैड नो रिगार्ड फॉर इट व्हाट्सएवर। उन्होंने कादियानियों को एज इट इज़ उठा के उम्मत के अंदर घुसेड़ दिया है। अब ये वो चीज़ें हैं जिससे तकलीफ़ होती है सुन के कि एक आदमी जो ख़ुद को पॉजिट करे और वो स्टेप बाय स्टेप उसकी हिस्ट्री देखें, तो वो उन सारे मसालिक को डिफेम करे जिनको कादियानी डिफेम करते हैं ख़ुद को एक फ़िरके के तौर पे प्रेजेंट करने के लिए, कि उनका केस ये है कि भाई अगर हमारे बड़े ने नबूवत का दावा किया था तो तुम लोगों में भी कई लोग ऐसे हैं, अगर हमारे बड़े ने गालियाँ दी थी तो तुम्हारे बड़े भी गालियाँ देते हैं। इंजीनियर साहब ने उन्हीं लाइंस को फॉलो करते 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 आज इनको एक फ़िरके के तौर पे, जैसा कि इस क्लिप में भी उन्होंने कई दफ़ा कहा है कि ये फ़िरका है, हालांकि साथ ये भी कह रहे हैं कि दायरा इस्लाम से ख़ारिज हैं। अब बातें दो हैं, अगर ये दायरा इस्लाम से ख़ारिज हैं तो ये ज़ाती ओपिनियन तो नहीं हो सकती, मेरी नहीं हो सकती, इंजीनियर साहब की भी नहीं हो सकती। अगर वो उनकी ज़ाती ओपिनियन नहीं है तो इसका मतलब ये है कि फिर वो अल्लाह ताला का जो बनाया हुआ उसूल है, जो इस्लाम का उसूल है, उसके मुताबिक कह रहे हैं कि दायरा इस्लाम से ख़ारिज हैं। अगर ये दायरा इस्लाम से ख़ारिज हैं तो फिर इनके हाथ पाँव कैसे चमक रहे होंगे, और अगर ये ख़ारिज नहीं हैं तो ही चमक रहे होंगे। इसमें आपको दो आरा तो नहीं है, ये नहीं, इस बेसिकली एक ही चीज़ हो सकती है, दोनों तो नहीं हो सकती। कोई दो आरा इसमें नहीं है कि आप इस दोनों को इकट्ठे नहीं लेके चल सकते। ये वो प्रॉब्लम है जो इंजीनियर साहब के साथ है, और मैं काफ़ी अरसे से इसको ऑब्ज़र्व भी कर रहा हूँ। मैंने पिछले वीडियो में भी अर्ज़ किया था कि कादियानी इस वक्त इंजीनियर साहब का कंटेंट बड़े रूथलेसली प्रोड्यूस कर रहे हैं। कादियानी जिस लाइन को फॉलो कर रहे हैं, इंजीनियर साहब उसी लाइन को फॉलो कर रहे हैं कि जैसे वो भी बाकी सब को सामने रखते हुए, जैसे मैंने भी आगे अर्ज़ किया, अपने मसलक, अपना फ़िरका जिसको वो कहते हैं, हालांकि दायरा इस्लाम से ख़ारिज हैं, कि वो बाकी सब का जिक्र इसलिए कर देते हैं कि बाकी सारे जो हैं हम भी उनकी तरह ही हैं। ये भी उसी लाइन को फॉलो करते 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 आज इन्होंने उम्मत के अंदर शामिल कर दिया, उम्मत के अंदर। हालांकि उनके नज़दीक हम सारे मुसलमान दायरा इस्लाम से ख़ारिज हैं,
ان کے نزدیک ہم سارے کافر نہیں بلکہ پکے کافر ہیں. حوالوں کے کتنے حوالے چاہیے, کتنے اور حوالے چاہیے؟ لیکن یہ کہہ رہے ہیں نہیں وہ بس منافق ہیں. آگے جائیں گے تو بات تھوڑی, یہ دجل کا وہ لیول, اور میں آج حسن ظن رکھوں گا اینڈ میں, لیکن پہلے میں اپنا کیس رکھ لوں کہ دجل کا یہ لیول کہ میں ڈائریکٹ کوئی بات ایسی نہ کہہ دوں کہ سننے والے ایک دم سے اس کو پکڑ لیں, بلکہ میں یہ کہتا رہوں کہ نہیں مرزا غلام احمد قادیانی کافر دجال, اور وہ ان کے جو ماننے والے ہیں وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور چیز بھی ایڈ کر دوں, اس لیے کہ جیسے جیسے وقت گزرے گا آپ یہ بیلنس چینج کرنا شروع کر دیں گے کہ دجالیت والی اور کفر والی بات نیچے جانا شروع ہو جائے گی اور ان کا ایک فرقہ ہونا وہ اوپر جانا شروع ہو جائے گی. کیونکہ اگر ایسی بات ہے تو کوئی حیرت کی بات نہیں ہوگی. 12 سال مرزا قادیانی نے بھی یہی کہا تھا کہ جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے, بعد میں جا کے کر دیا تھا. دس از ناٹ لکنگ گڈ, جسٹ از ناٹ لکنگ گڈ. آپ کے پاس انجینئر صاحب اب ایک آپشن ہے کہ یا تو آپ بتائیں کہ آپ ابھی بھی ریپیئربل ہیں ابھی تک, اور ایک ویڈیو بنا کے اپنی پوزیشن کلیئر کریں کہ کیا وہ امت کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں, اور دوسری آپشن آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں. تو پھر یہ بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے. اس پہ بھی کہ جو آدمی ختم نبوت پہ اپنی انا کو مسئلہ بنا لے اور ایک ویڈیو میں اپنے الفاظ واپس نہ لے اور کفریہ کلمات کہنے کے بعد آپ کے اپنا جو آپ نے لوگوں کو بتاتے ہیں, میں نہیں جانا چاہتا ان چیزوں میں. دیٹس ناٹ مائی ناٹ مائی گو ٹو پلیس کہ میں ان چیزوں پہ آؤں. لیکن یہ معیار سارے آپ کے ہیں کہ کسی قادیانی کو جو کہ کافر ہیں ان کو امت کے اندر داخل کرنا, کیا یہ کلمات کفر ہیں یا نہیں ہیں؟ کیونکہ ان کو امت کے اندر داخل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی مسلمان ہیں وہ سارے دائرہ اسلام سے خارج ہیں. کوئی یہ کلیم ہے ان کا. اگر وہ امت کے اندر ہے تو ہم ساری امت کے باہر ہیں, اور اگر ہم ساری امت سے باہر ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ظاہر سی بات ہے کافر ہیں. تو آپ انڈائریکٹلی انہیں کافر کہہ رہے ہیں. تو حدیث تو یہ کہتی ہے کہ جب ایک مسلمان دوسرے کو کافر کہہ دیتا ہے تو دونوں میں سے ایک تو ہو جاتا ہے. تو یہ تو کلمات کفر تو بن جاتے ہیں. اور آپ کے اپنے اگین میں کہوں گا اٹس ناٹ مائی گو ٹو پلیس, لیکن آپ خود بار بار لوگوں سے کہتے وہ تیری چاچی گئی, نکاح ٹوٹ گیا, کفر. اب انا کا مسئلہ نہیں رہا. اب آپ نے اپنی پوزیشن بھی کلیئر کرنی ہوگی, اور ساتھ یہ کسی سے پوچھنا بھی ہوگا کہ اب آپ کے نکاح پہ اس کا کیا اثر پڑا ہے, اور یہ احتیاط بھی کرنی ہوگی. عظمیٰ رومی صاحبہ کی ویڈیو پہ آپ نے نیچے کامنٹ لکھا تھا کہ قیصر احمد راجہ بیونڈ ریپیئر ہے. میں حسن ظن رکھتے ہوئے ایک مسلمان بھائی کے طور پہ میں آپ کو ایک اپرچونٹی دے رہا ہوں اسی دنیا میں کہ انا کو چھوڑ کے ایک ویڈیو بنائیں اور اپنی پوزیشن کو کلیئر کریں اور بتائیں کہ یہ امت کے اندر نہیں ہے. ٹھیک ہے, ریسرچ اسکالر ہیں آپ, سارا کچھ ہیں. بعض اوقات ہوتا ہے کوئی حدیث انسان کے ذہن میں نہیں ہوتی, کوئی بات نہیں ہے, بڑے بڑے محدثین کے ساتھ بھی ہو جاتا تھا. لیکن جب حقیقت ان پہ واضح ہوتی تھی تو پھر وہ درستی کرتے تھے کہ میری وجہ سے کوئی گناہ جاریہ کا شکار نہ ہو. آپ کے پاس یہ اپرچونٹی ہے کہ بات کو کلیئر کریں کہ وہ جن کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے ان کے لیے کوالیفیکیشن یہ ہے کہ وہ امت کا حصہ ہوں. یہ امت کا حصہ نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ امت کے اندر ہیں تو ہم سب امت سے باہر ہیں. یہ کلیم ہے ان کا. کتنے حوالے آپ کو چاہیے مجھ سے پوچھ لیجیے گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ایک دفعہ آپ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ قادیانی جو ہیں وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلمہ پڑھاتے ہیں. کسی اور جگہ انہوں نے کوئی نہیں. اگین مجھ سے حوالے پوچھیں, یہ بھی میری فیلڈ ہے, ختم نبوت بھی. مجھ سے حوالے پوچھیں کہ جب یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو میں درود بھیج رہا ہوں, جب یہ کہتے ہیں تو ان سے اس کی مراد کیا ہوتی ہے؟ اس شخصیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ کلمے میں کہتے ہیں, اذان میں کہتے ہیں, تو ان سے مراد ہے کون؟ پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ جو قادیان میں اکمل شکل میں آیا تھا نا, یہ بات اس کی کر رہے ہیں, اور انہی کے حوالوں سے بتاؤں گا. بہرحال آپ کے پاس ایک موقع ہے, آج یہ حسن ظن ہے. لیکن اگر آپ نے اس پہ انا کا مسئلہ بنایا تو دنیا کو کلیئر ہو جائے گا کہ آپ نے قادیانیوں کو امت کے اندر داخل کیا ہوا ہے. اس کے بعد انجینئر صاحب بڑی ہی چیز وضاحت کے ساتھ سامنے آ جائے گی کہ کون کس کا فرنٹ مین ہے.